अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स हैं इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूंगी। एक और सहाफ़ी ज़ेर अताब आ गया है और इस दफ़ा काफ़ी बड़ा हैवी वेट सहाफ़ी जो है उसको ऑफेयर किया जा रहा है। ये खबर आई है जिस सामने आपके साथ शेयर करेंगे। फिर पीटीआई के मुख्तलिफ रहनुमा जो कि छोड़ के भी बेचारे जा चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उनकी जान नहीं छूट पा रही है और क्या उनसे मुतालबा है आपके साथ शेयर करेंगे। कुछ लोग वापसी के लिए अभी भी तोल रहे हैं, तो क्या उनका कोई चांस बनेगा या नहीं, इसके ऊपर भी बात होगी। फिर जनाब कुछ बात करेंगे इस हवाले से कि कुछ नैब अफसरान को ओहदों से हटाया गया, वजह क्या बनी, और साथ में जो मोहसिन नकवी साहब हैं उनकी जो ओवर एफिशिएंसीज हैं उनको थोड़ा सा आज मैं हाईलाइट करूंगी इस वीलॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। और इसके साथ साथ मैं कुछ ये भी डिस्कस करूंगी कि यूं तो पीएमएलएन काफ़ी एक्टिव होने की एक्टिंग कर रही है कि जी हम पार्लिमानी इंतखाबात के लिए पार्लिमानी बोर्ड बना चुके हैं, लेकिन कुछ मसले मसाइल उनके चल रहे हैं। क्यों हैं ये मसले मसाइल, उम्मीदवार कहाँ हैं उनके, इसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले जी मैं इस हवाले से बात करना चाहूँगी कि जो पीटीआई के लोग छोड़ के गए हैं स्टिल उनके बुरे दिन ख़त्म नहीं हुए। क्योंकि पहले तो एक ये डिमांड थी कि चलें भाई आप पीटीआई छोड़ दें, लेकिन अब मैंने आपको पहले भी एक दफ़ा बताया था कि डिमांड्स थोड़ी बढ़ चुकी हैं। और डिमांड्स अब ये भी हैं कि ना सिर्फ ये कि आपने पीटीआई को छोड़ना है, बल्कि आपने पीटीआई को बुरा भला भी कहना है, इमरान खान की किरदार कुशी में भी हिस्सा डालना है, और उसके साथ साथ आपने कोई दूसरी पार्टी, चाहे आप पीएमएलएन अगर नहीं ज्वाइन कर पा रहे कि वो एडजस्ट नहीं कर पा रहे, तो इस्तेहकाम पार्टी ज्वाइन करें, परवेज़ खटक को ज्वाइन करें, किसी को भी ज्वाइन करें, काफ लीग को ज्वाइन करें और वहाँ जाकर खुद एक्टिव रोल भी प्ले करें। तो एक तरह से आप कह लें, क्योंकि इस वक्त जो बाज़ाहिर नज़र आ रहा है वो ये नज़र आ रहा है कि ये तमाम जो पार्टियां बनी हैं अभी रिसेंटली पीटीआई को तोड़ के, इनका तो कोई फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा। आप परवेज़ खटक साहब के नौशहरा में आज होने वाले कन्वेंशन का हाल देख लें, जिसमें मेरा ख्याल है कि अगर मैं अपनी बच्ची की सालगिरह करूं तो उसमें इससे ज़्यादा अफराद मौजूद होंगे जो इनके आबाई हल्के नौशहरा में एक साबिक वज़ीर आला के वर्कर्स कन्वेंशन में लोग मौजूद थे, तो उसका ये हाल था। तो जहां उनका ये हाल था वहां पे आप अंदाज़ा लगा लें कि उनके साथ ज्वाइन करने वाले बेचारे किस खेत की मूली होंगे, उनका क्या हाल होगा। तो जब लोगों को ये आंख से नज़र आ रहा है, तो सियासी लोग कभी भी ऐसे मौके पर इस तरह का कोई फैसला नहीं करना चाहते कि जिसमें उन्हें सरासर नज़र आ रहा है कि घाटे का सौदा है। खबर तो ये भी इवन आ रही है कि जितने भी नौशहरा से सूबाई असम्बली के और नेशनल असम्बली के हलके हैं, तो वहाँ पर ज़्यादातर जो उनके कैंडिडेट्स भी हैं वो भी 3 जगहों से तो खुद परवेज़ खटक साहब कैंडिडेट बन रहे हैं, फिर उनके बेटे बन रहे हैं, फिर उनके कोई और 1-2 रिश्तेदार हैं वो बन रहे हैं। तो कोई बाहर का बंदा उन्हें उम्मीदवार तक दस्तयाब नहीं है। तो ये उनके आबाई शहर की सूरत हाल है। तो ऐसे में जो दूसरे 7 लोग बेचारे उनके साथ अटैच हुए हैं, उनका क्या मुस्तकबिल होगा। और अब इसीलिए ये खबर आ रही है, सहाफ़ी अहमद वड़ाइद साहब की तरफ से ये खबर शेयर की गई है कि उनको ज्वाइन करने वाले पीटीआई के कुछ लोग दोबारा से पीटीआई यानी असल वाली जो ओरिजिनल पीटीआई है उनसे रब्ता कर रहे हैं। और अली अमीन गंडापुर साहब जो कि खैबर पख्तूनख्वा के सदर भी हैं पीटीआई के, उनसे उन्होंने बराह रास्त रब्ते किए हैं, वो वापस आना चाहते हैं। तो अब उनमें से कौन से लोग वापस आ सकेंगे या नहीं, इसके ऊपर अभी डिस्कशन होगी। ये देखा जाएगा कि कौन लोग वाकई किसी मजबूरी या दबाव की वजह से जाने पर मजबूर हुए और कौन लोग अपनी खुशी से गए। तो इसको मद्देनज़र रखते हुए शायद कोई फैसला किया जाएगा। लेकिन बात वही है कि आप ज़बरदस्ती पार्टियां छुड़वा लेते हैं, लेकिन उसके बाद जब कोई भी सियासी शख्सियत है ना, उसको पता होता है कि आवाम का दिल किधर धड़क रहा है, उसको अंदाज़ा होता है इस चीज़ का। तो इसी वजह से ये बेचारे जिन्होंने पार्टियां छोड़ी भी हैं, ये मरियल से दिलों के साथ, बिल्कुल मुरझाए हुए चेहरों के साथ इन पार्टीज़ में शामिल हुए। और इसी वजह से ये ना टीवी टॉक शोज़ में आकर इन्हें डिफेंड करना चाहते हैं, ना ये हलकों में जाकर इनके लिए कोई एक्टिविटी करना चाहते हैं, कोई सियासी सरगर्मी करना चाहते हैं। और इनमें से इसीलिए बहुत सारे अब अताब का शिकार भी हो रहे हैं। पहला तो निशाना आपने देखा कि फवाद चौधरी साहब बने, जो कि बिल्कुल इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ज्वाइन नहीं करना चाहते, और साफ पता चलता है कि उनका कोई शुरू से ही उसमें इंटरेस्ट नहीं था। अगरचे जहांगीर खान तरीन से उनके पर्सनली अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन एज ए पॉलिटिकल करियर वो इस पार्टी को नहीं ऑप्ट करना चाहते थे। और वो उसकी वजह बड़ी साफ है कि इस पार्टी का कोई फ्यूचर उन्हें भी नज़र नहीं आता, तो वो क्यों कोई घाटे का सौदा करें। तो फवाद चौधरी साहब भी जब लॉन्चिंग तकरीब में एक साइड पे कॉर्नर पे बस छुपते छुपाते बैठ तो गए थे, लेकिन उसके बाद से भी ऑनवर्ड्स कभी उन्होंने
ओपनली आके इस बात का इकरार नहीं किया कि वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के मेंबर हैं या उन्होंने कोई इसके लिए कोई एक्टिविटी नहीं की कभी। ये भी खबर आई कि जेलम में उनसे ये कहा गया, मुतालबा था कि आप एक ज़बरदस्त सा जलसा ऑर्गेनाइज करें, और शायद उसमें भी उन्होंने कुछ ख़ास उसमें इंटरेस्ट शो नहीं किया। तो उसके बाद फिर उनके ऊपर एक बोगस सा इंतहाई घटिया सा मुकदमा बनाया गया और उसके बाद फिर उनको तब से जेल में डाल दिया गया। और अब अभी तक भी जो सूरत हाल है कि वो पहले तो लेन देन का तनाज़ा था जिसके ऊपर डाला गया, उसके बाद भी फिर एक और मुकदमा भी बना दिया गया, और वो था यूरिया खाद चोरी करने का मुकदमा और सोफ़े चोरी करने का मुकदमा। तो इस किस्म के मज़ाक़ा ख़ेज़ मुकदमे हम पहले भी देख चुके हैं पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में। फवाद चौधरी साहब भी इसी का शिकार हुए हैं, और यही वजह है कि उन्हें आइडिया है कि वो अगर एक इस तरह के बोगस मुकदमे से बड़ी कामयाबी के साथ अपनी जान छुड़वा भी लें, ज़मानत भी करवा लें, तो कोई और इसी किस्म का मुकदमा तैयार होगा। तो अब मेरा ख्याल है कि उन लोगों ने ये एक ऑफिशियली एक ये शायद यानी बाय स्ट्रैटेजी ये प्लान कर लिया है कि जब उन्होंने ये सोच ही लिया है कि फ़िलहाल फवाद को जेल में ही रखना है, तो फिर बार बार ज़मानतें करवाने का फ़ायदा क्या है, एक में पकड़ेंगे फिर किसी और में डाल देंगे। तो वो भी अब परसू ही नहीं कर रहे ज़मानत के लिए। तो उन्होंने कहा ठीक है, आप जेल में डालना चाहते हैं, हम पड़े हुए हैं जेल में, जब कोई मामलात हो जाएंगे किसी तरफ लग जाएंगे तो फिर देखी जाएगी। लेकिन फ़िलहाल वो कोई ज़मानत के लिए भी परसू नहीं कर रहे, कोई बाहर निकलने के लिए भी उस तरह की कम से कम अदालती एफर्ट तो नहीं हो रही। पसे पर्दा कोई एफर्ट हो रही हो तो मुझे नहीं मालूम। तो बहरहाल फवाद चौधरी साहब इसका पहला शिकार थे, और अब दूसरा शिकार इसके उस्मान डार साहब बन गए हैं। उस्मान डार साहब जो कि कामरान शाहिद साहब की हवेली में यकदम बरामद हुए थे गुमशुदा होने के बाद, और फिर उन्होंने आकर पीटीआई से दस्तबरदारी का ऐलान किया और सियासत को भी खैरबाद कह दिया था। लेकिन इतना काफ़ी नहीं है, जैसा कि मैंने कहा। तो अब उनके खिलाफ जनाब स्ट्रीट लाइट्स चोरी करने का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, और उनके हमरा 128 कारकुन भी इस मुकदमे में नामजद कर दिए गए। तो अगेन ये वही स्ट्रैटेजी नज़र आ रही है कि जिसमें जो उस्मान डार साहब हैं उनको भी यही कुछ बताना पड़ रहा है कि जनाब आपने भी चुप करके साइड पर अपनी ज़िंदगी आफियत में नहीं गुजारनी है, बल्कि सामने आएँ और आके इमरान खान को बुरा भला भी कहें और उनके मुखालिफ किसी सियासी जमात को स्ट्रेंथन करने की कोशिश भी करें, उसमें शामिल भी हो जाएं। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं इस हल्के में, उस्मान डार वाले हल्के में काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं, और अगर उनको आईपीपी में शामिल करवा भी दिया जाता है उस्मान डार साहब को, तो फिर भी ख्वाजा आसिफ साहब के लिए कोई उसमें ख़तरा तो है नहीं। ख़तरा सिर्फ उस सूरत में हो सकता है अगर वो पीटीआई का कैंडिडेट कोई भी जो है उनके मद्दे मुकाबिल होता है खड़ा। तो अब ये सारी कहानी है, लेकिन उस्मान डार साहब जो हैं क्या वो अरेस्ट कर लिए जाएंगे इस किस्म के बोगस मुकदमे में, ये भी देखना होगा, या फिर वो कोई अपनी सेटलमेंट करने में कामयाब होते हैं। लेकिन ये इस किस्म के जो मुज़क्का ख़ेज़ मुकदमात हैं इनमें असद कैसर साहब और आतिफ खान साहब का भी नाम है, और इनको अब जो नया मुकदमा इनके ऊपर बनाया गया उसमें गमले तोड़ने का इनके ऊपर केस बनाया गया और कहा गया जी आपने लाखों रुपए के गमले तोड़ दिए हैं। तो ये इस किस्म के मुकदमात जो हैं ये बनाकर एक ज़ाहिर है ये रियलाइज़ करवाया जाता है कि भाई आपको पकड़ने के लिए हमें कोई भी बहाना बनाने में कोई अमर माने नहीं है, हम आसानी से बना सकते हैं। लेट्स सी जी इनके साथ क्या मज़ीद मामला पेश आते हैं, क्योंकि ज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि ये लोग इसी किस्म के मुकदमात में उलझे रहें ता वक्त के इलेक्शन ना हो जाए और उसके बाद की सूरत हाल फिर बाद में निपटी जाएगी। अब इलेक्शन की बात हो रही है तो हर कोई जमात अपनी अपनी तैयारी कर रही है, और ऐसे में जो एक अहम बात है वो ये कि मैं ये देख रही थी कि आम तौर पर जब इलेक्शन से पहले किसी भी पार्टी के बारे में ये तासुर हो कि इस दफ़ा इनकी हवा चल रही है या इस्टेब्लिशमेंट की एक इनके ऊपर रजामंदी है कि ये वज़ीर आज़म बन जाएं या उनकी कोई आशीर्वाद है, और इस दफ़ा तो ख़ास तौर पर फेवर भी है, सिर्फ ये नहीं है कि रजामंदी है कोई ऑब्जेक्शन नहीं है बल्कि बाकायदा सपोर्ट है पूरी। तो इसके बाद होता आमतौर पर यह है कि बड़ा एक चार्ज माहौल होता है उनके इर्द गिर्द, और उनका वोटर सपोर्टर बड़ा पुरजोश हो जाता है कि जी हमारी पार्टी हमारा लीडर बनने जा रहा है वज़ीर आज़म। तो एक आपको एंथुजियाज्म उनकी इलेक्शन कैंपेन में नज़र आना शुरू हो जाता है। लेकिन अनलाइकली हम देख रहे हैं कि जनाब PMLN के कायद मियाँ साहब वापस भी आ चुके हैं, आए हुए भी 1.5 महीना हो गया है, मुकदमात भी उनके ख़त्म हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उनका वोटर सपोर्टर उस तरह से चार्ज हमें नज़र नहीं आता। एक तो ये कि उसका वोटर सपोर्टर को उन्होंने किसी तरह भी इंगेज नहीं किया, अभी तक एक जलसा उन्होंने किया है और उसके अलावा कोई काबिल ज़िक्र उन्होंने सियासी सरगर्मी नहीं की है। और दूसरा हम ये देख रहे हैं कि खुद से भी जो एक लोगों का जोशो खरोश होता है, कारकुन का जोशो खरोश होता है, वो भी हमें
مسنگ ایلیمنٹ نظر آ رہا ہے. میں یہ اس لیے بات کر رہی ہوں کہ جن دنوں میں عمران خان صاحب زمان پارک میں موجود تھے تو اس وقت اگرچہ الیکشن کا اس طرح سے کوئی ماحول بھی نہیں تھا, ایک اسٹرگل چل رہی تھی, ایک تحریک ہی چل رہی تھی, لیکن اس کے باوجود بھی عمران خان صاحب کے گھر کے باہر زمان پارک میں ایک میلہ لگا ہوتا تھا. میں نے خود بھی وہ جگہ وزٹ کی ان دنوں میں, اور وہاں پہ لوگوں سے بات بھی کی, کارکنوں سے بھی گفتگو کی, اور آپ یقین کریں کہ وہاں تو ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی ایک الگ سے فیسٹیول چل رہا ہے, کوئی تہوار ہے, کوئی مسلسل کوئی ایونٹ ہے جو سیلیبریٹ ہو رہا ہے. اور جس طرح سے وہاں پر سجاوٹ تھی, جس طرح سے لوگوں کی ایک رونق تھی, جس انداز سے لوگوں نے وہاں پر چھوٹے چھوٹے بازار بھی لگا لیے تھے, تو بالکل ایک یکسر آپ کو مختلف ماحول نظر آتا تھا. مجھے یاد آ رہا ہے کہ سہیل وڑائی صاحب ایک دفعہ وہاں سے ہو کے آئے تو وہ بھی آ کر یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے کہ آپ وہاں جا کر رونقیں دیکھیں, وہاں پہ اس کے کارکن کا جوش و خروش دیکھیں, اور دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ نون لیگ کے باہر کیا صورتحال ہے, ان کے سیکریٹریٹ کے باہر کس طرح سناٹا پڑا ہوا ہے. اور یہ سناٹا چلے اس وقت تو سمجھ میں آتا ہے کہ جی میاں صاحب بھی باہر تھے, اور 9 مئی بھی نہیں ہوا تھا, پی ٹی آئی کے تمام لیڈر بھی ان کے ساتھ تھے, پورا فل یعنی ان کا وہ ٹائم ایسا چل رہا تھا کہ تحریک بالکل پیک پر تھی ان کے, تو اس وقت تو سمجھ میں آتا ہے. لیکن سٹل آپ یہ اندازہ لگائیے کہ اب تو پی ایم ایل این کے لیے سب وارے نیارے ہو چکے ہیں, تو اس لحاظ سے تو باہر ہونا یہ چاہیے تھا کہ پارلیمانی بورڈ کا کل اجلاس تھا, امیدواروں کا رش لگا ہوتا, کوئی کارکنوں نے تماشا لگایا ہوتا, خوب جوش و خروش کا اور جذبہ نظر آ رہا ہوتا. لیکن نہ بندہ نہ بندے کی ذات, ایسی ہو کا عالم اور سناٹا, خاموشی کہ آپ حیران اور پریشان ہو جائیں کہ یہ کس طرح جماعت جو ہے الیکشن میں اترے گی. کوئی ان میں سیاسی سرگرمی یا وہ کرنٹ نظر ہی نہیں آ رہا. اور یہ بات صرف میں نہیں کہہ رہی, یہ حسن رضا صاحب کی اگر آپ ایک رپورٹنگ دیکھ لیں, دنیا ٹی وی کے رپورٹر ہیں جو کہ کافی پرو پی ایم ایل این سمجھے جاتے ہیں, یہ ان کی رپورٹ تھی کہ جس میں وہ دکھا رہے تھے کہ بالکل ایک ہو کا عالم ہے اور کوئی کارکن تک نظر نہیں آ رہا, کوئی استقبال نہیں ہے, کوئی خوشی نہیں ہے. تو یہ کیا وجہ ہے؟ تو یہ وہی ایک ڈسکنیکٹ ہے جس کی طرف میں بار بار اشارہ کر رہی ہوں کہ پی ایم ایل این بالکل اس وقت اپنے عام لوگوں سے, کارکن سے بالکل ڈسکنیکٹڈ ہے, اور ان کی ساری جو توجہ ہے وہ پاور پالیٹکس کی طرف ہے. انہیں پتہ ہے کہ ہم باہر اپنے جو معاملات ہیں وہ طے کریں, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ طے کریں, عدلیہ کے ساتھ طے کریں, ہم باقی سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لیں, جتنے مخالفین ہیں ان کو کچلنے کے لیے بیوروکریسی کا استعمال کریں. یہ سب کر آ کے اپنے لیے ہم ایک بالکل لیول پلینگ فیلڈ نہیں بلکہ بالکل ایک پلین فیلڈ اپنے لیے تیار کر لیں. تو ان کی توجہ ساری اس طرف ہے. ووٹر آتا یا نہیں آتا, انہیں اس بات سے لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا ہے. اندر سے پتہ ضرور ہے, اسی لیے چہرے اترے ہوئے ہیں, اسی لیے مایوسیاں چھائی ہوئی ہیں سب کچھ ہونے کے باوجود بھی. لیکن بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ ابھی تک اس کو ٹیکل کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی نہیں بنائی جا رہی کہ لوگوں کو ہم نے انگیج کیسے کرنا ہے. ہمت ہی نہیں پتہ نہیں پڑ رہی ہے کہ جا کے ہم نے کیسے فیس کرنا ہے عوام کو, یا یہ اس کی وجہ ہے. لیکن بہرحال اب یا پھر یہ اس کی وجہ ہے کہ انہیں اسٹل اس بات کا بھی خدشہ ہے کہ ابھی تو الیکشن ہونے نہیں, تو ہمیں بھی اپنی انرجیز ویسٹ کریں. تو یہ ابھی بھی شاید دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کا شیڈیول آ جائے, پراپر قریب آ جائیں الیکشن, تو پھر ہم نکلیں. لیکن جو کوئی بھی ریزن ہے, اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ عوام سے ابھی تک ایک ڈسکنیکشن ان کا برقرار ہے. اب آ جاتے ہیں جی اس چیز کے اوپر جو میں نے بات کی کہ کون سے اہم صحافی جو ہیں اب آف ایئر ہو رہے ہیں. میں بات کر رہی ہوں جی حامد میر صاحب کی. سوشل میڈیا پر صبح سے ہی, آج شروع دن سے یہ خبر چل رہی تھی کہ حامد میر صاحب کو آف ایئر کیا جا رہا ہے, لیکن کوئی ایسے مستند ذرائع سے خبر نہیں آ رہی تھی کہ جس کو بنیاد بنا کر آپ تک یہ خبر پہنچائی جائے. لیکن اب عماد یوسف صاحب جو کہ اے آر وائی کے آئی گیس ایم ڈی ہیں یا کچھ سی ای او ہیں, ان کی طرف سے بھی اس بات کی کنفرمیشن کی گئی ہے کہ حامد میر صاحب کو 2 ہفتے کے لیے آلموسٹ کر دیا گیا ہے آف ایئر, اور ان کا پروگرام وہ خود نہیں کریں گے. تو یہ ایک کوئی سڈن ایسی خبر نہیں ہے. پہلے تو میں حامد میر صاحب کے بارے میں چند الفاظ کہہ دوں کہ حامد میر صاحب سے بہت ساری باتوں پہ بڑا اختلاف بھی ہوتا ہے, اور ظاہر ہے کہ ہو سکتا ہے, اس میں کوئی ایسی وہ بات نہیں ہے. لیکن بہرحال حامد میر صاحب ایک ایسے صحافی ہیں کہ جو کافی حد تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ باخبر بھی ہیں, اور بہت سارے حلقوں کے لیے قابل قبول بھی ہوتے ہیں ہمیشہ, اور تمام سیاسی جماعتوں میں ان کے روابط بھی رہتے ہیں ہمیشہ, تو بڑے قریب سمجھے جاتے ہیں تمام سیاسی جماعتوں کے. باقی یہ ضرور ہے کہ ہر سیاسی جماعت میں جہاں وہ قریب ہیں, ہر سیاسی جماعت سے وہ بہت دفعہ ڈسے بھی جا چکے ہیں, اور مختلف سیاسی جماعتوں کے دور حکومت میں ان کے اوپر پابندیاں, پروگرامز اور یہ سب چیزیں بہت دفعہ ہو چکی ہیں. تو کوئی بھی ان کو یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی ان کے دور میں یہ بڑا زبردست رہا ہے. لیکن بہرحال
ایک ان کا جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ سٹانس ہے یہ اکثر ہمیں ہر دور حکومت میں نظر آتا ہے. آج کل بھی وہ کافی باتیں ایسی کر رہے تھے کہ جو کہ طاقتور حلقوں کو کچھ خاص پسند نہیں آ رہی تھیں, اور 2-3 جگہوں پر میں انہیں سن رہی تھی, انہوں نے یہ چیز مینشن بھی کی تھی کہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ہمیں بھی آف ایئر کر دیا جائے اور ہمارے اوپر بھی بات کرنے پر پابندی لگا دی جائے. تو وہ یہ خدشہ محسوس کر رہے تھے. دیٹ مینس کہ ان کو کہیں نہ کہیں سے یہ وائبز آئی ہوں گی, تبھی وہ یہ بات کر رہے تھے. آج ارشاد بھٹی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کا سب سے بڑا جھوٹ کون سا ہے آپ کے خیال میں. تو انہوں نے اس میں 5 آپشنز دیے ہوئے تھے, جس میں وہ یہ بات کر رہے تھے. ایک آپشن تھا کیا پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ ملک ہے, دوسرا آپشن تھا کہ پاکستان میں ایک اسلامی نظام ہے, اسلامی ریاست ہے, تیسرا کچھ تھا کہ پاکستان میں عدلیہ بڑی آزاد ہے اور صحافت بڑی آزاد ہے. تو اس طرح انہوں نے 4-5 آپشنز ایسے دیے ہوئے تھے کہ جو بات کی جاتی ہے لیکن ایگزیکٹلی وہ پاکستان میں ہے نہیں. تو انہوں نے یہ سوال کیا تھا کہ سب سے بڑا جھوٹ کون سا ہے. تو حامد میر صاحب نے آج اس کے اوپر کوٹ ٹویٹ لکھتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں صحافت آزاد ہے, یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے. اور ساتھ انہوں نے وہ ایموٹیکون بھی بنایا ہوا تھا جس میں وہ آنسو بہ رہے تھے. تو بیسکلی یہ اس وقت انہوں نے بات کی جب آلریڈی یہ بات پھیل رہی تھی کہ ان کو آف ایئر کیا جا رہا ہے. مجھے نہیں معلوم ہے کہ یہ انہوں نے اسی تناظر میں بات کی ہے کہ کیونکہ صحافی آزاد نہیں ہے تو اس لیے ان کے اوپر پابندی لگ گئی ہے, تو اس لیے انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے. لیکن وہ ان جنرل اس سے پہلے بھی کافی دنوں سے یہ بات کر رہے تھے کہ جو اس وقت صورتحال ہے اس میں صحافت آزاد نہیں ہے, اور خود انہوں نے کئی مرتبہ مختلف پروگرامز میں اس کے اوپر سوال بھی اٹھایا. تو بہرحال جی, حامد میر صاحب اب 2-1 ہفتے آف ایئر رہیں گے, اور یہ کوئی پہلا معاملہ نہیں ہے. کاشف عباسی صاحب ابھی اسی طرح کی ایک رخصت نبھا کے آئے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت سارے اینکرز بار بار کبھی چھٹی پہ چلے جاتے ہیں یا پھر تھوڑی دیر کے لیے ان کو ہم نے دیکھا. چودھری غلام حسین صاحب کی خبر آئی, انہیں نکال دیا گیا ہے, پھر دوبارہ ان کی کچھ سیٹلمنٹ ہو گئی. پھر اسی طریقے سے خاور گھمن صاحب کی بھی خبر تھی, لیکن بہرحال وہ بھی اب اپنی سیٹ پر براجمان ہیں, موجود ہیں ماشاءاللہ سے. تو صحافیوں پہ یہ عتاب کے سلسلے چلتے رہتے ہیں, کبھی ایک حکومت میں کبھی دوسرے حکومت میں. حامد میر صاحب سے پی ٹی آئی کے لوگ کافی خفا رہتے ہیں کیونکہ حامد میر صاحب کافی زیادہ پی ٹی آئی کے دور میں ان پہ تنقید بھی کرتے رہے, پھر آف ایئر بھی ہوئے. تو اس کا الزام بھی انہوں نے لگایا کہ عمران خان نے ان کو آف ایئر کیا ہے. پہلے تو بلکہ کہا ایک جگہ انہوں نے ایک انٹرویو میں کہ عمران خان نے نہیں, اسٹیبلشمنٹ نے انہیں آف ایئر کیا, لیکن بعد میں ہر جگہ وہ تقریباً اس بات کا اظہار کرتے رہے کہ عمران خان کے دور میں وہ آف ایئر ہوئے. تو آف ایئر تو وہ تقریباً ہر دور میں ہی ہوتے رہے ہیں, لیکن اس دفعہ اب یہ نگران حکومت کے دور میں بھی وہ آف ایئر ہو گئے ہیں, اور اصل میں یہ حکومت کس کی ہے وہ آپ سب کو پتہ ہے. تو یہ جی ہماری صحافت کا آج کل حال ہے. کوئی بھی بڑا ہو یا چھوٹا ہو, کسی کا بھی بولنا جو ہے وہ ناگوار گزر رہا ہے. آخر میں صاحب کو میں اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ جو نیب افسران جنہوں نے پی ڈی ایم کے خلاف مختلف مقدمات بنائے تھے ان کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا ہے. پی ڈی ایم کے خلاف جو نواز شریف وغیرہ کے, شہباز شریف وغیرہ اور باقی لوگوں کے, اور اس میں گریڈ 19 اور گریڈ 18 کے کچھ افسران موجود ہیں, اور ان سے ان مقدمات کا ریکارڈ بھی واپس لے لیا گیا, جو زیادہ امپورٹنٹ بات ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ پکا کام کیا گیا ہے کہ آئندہ بھی اس ریکارڈ کے اوپر بعد میں بھی مقدمات نہ بن سکیں. تو ان سے ریکارڈ واپس لے لیا ہے, جو میرے لیے زیادہ تشویشناک بات ہے. تو یہ ہے جی ساری کہانیاں. کچھ میں نے بات محسن نقوی صاحب کے حوالے سے کرنی تھی, لیکن اب وہ اگلی ویڈیو میں کریں گے. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.